बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, 10 मुहर्रम अल हराम बुध के दिन ये एक वजीफ़ा ज़रूर कर लेना। जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज ज़रूर मिलेगा। सब लोग इस दिन यानी 10 मुहर्रम के आने का इंतज़ार करते हैं। खुदारा ये मौका ज़ाय मत करना, वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। माह मुहर्रम अल हराम की 10 तारीख को ये 3 छोटे छोटे अमाल पढ़ने से रिस्क और दौलत का तूफान आ जाएगा। खुदा का वास्ता है कि ये 3 काम करके अपनी किस्मत को चमका लो। आज मैंने पूरा साल इस दिन का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया कि कब मुहर्रम की 10 तारीख आए और ये 3 काम करके 10 मुहर्रम की बरकत से अपनी हाजात को पूरा करवा लूँ। नाजरीन, मुहर्रम का महीना बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। देखते ही देखते आज 10 मुहर्रम का दिन भी आ चुका है, लेकिन अभी भी बहुत सी बहनें, बेटियां, माएँ, बुज़ुर्ग ऐसे हैं जो मुहर्रम के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अगर आप में से भी कोई मुहर्रम के महीने को लापरवाही से गुजार रहा है तो मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आप मुहर्रम की 10 तारीख को ये छोटे छोटे 3 अमाल पढ़ लो। रब करीम ने चाहा तो रिज़्क इतना आएगा कि आपकी 7 नस्लों तक काफ़ी हो जाएगा। जिस चीज़ पर नज़र पड़ेगी इंशाल्लाह आपकी हो जाएगी। बहुत ही ताकतवर और मुजरब वजीफ़ा है, जिसे आप चाहें तो नमाज फजर के बाद पढ़ लें या ज़ुहर असर के बाद पढ़ लें, लेकिन 10 मुहर्रम को मगरिब से पहले पढ़ें। जो भी बहन 22 सालों से परेशान है, रिज़्क की तंगियाँ, मुश्किलात हैं, परेशानियाँ हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि आप 10 मुहर्रम के दिन ये 3 काम ज़रूर कर लो। वो लोग जो अपनी माली परेशानियों को फौरी तौर पर ख़त्म करना चाहते हैं और रिज़्क की कुशादगी चाहते हैं, तो वो लोग आज 10 मुहर्रम के दिन इमाम आली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वसीले से मांग कर देखें। नाज़रीन, आप में से बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, जो मायूस हो चुके हैं। बहुत से लोग बे औलाद हैं जो औलाद होने के वजीफ़े कर कर के थक चुके हैं। बहुत से लोग बेरोज़गार हैं जिनके घर में एक वक्त का है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। बहुत से लोग मकरूज़ भी हैं जिनका कर्ज ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। आप में से भी बहुत सी बेटियां जो अपने घर में तलाक की वजह से परेशान बैठी हैं। मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है। ये 3 काम करने से आपकी दुकान, आपकी औलाद, आपका कारोबार कामयाब हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि दौलत की बरसात हो जाए, अभी फौरी तौर पर आपकी गैबी मदद हो जाए, तो ये वजीफ़ा एक बार पढ़ कर देखें। अपनी मुश्किलात को ख़त्म करने के लिए वो परेशानी जो पैसों को लेकर हैं, रिज़्क को लेकर हैं, जो दौलत को लेकर हैं, दुनिया जान के तमाम काम छोड़कर 10 मुहर्रम को ये वजीफ़ा एक बार पढ़ने की देर है। वो दुनिया जो आपको आपकी गुर्बत की नज़र से देखती है, वो लोग जो आपको आपकी मुश्किलात के ताने देते हैं, जो आपको मुँह लगाना पसंद नहीं करते, जो आपको देखकर रास्ता बदल लेते हैं, आज 10 मुहर्रम ये वजीफ़ा पढ़ लो। मेरा रब आपको बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा, क्योंकि रब के साथ जब देने पे आती है, ना ही वो शक्लें देखती है, ना ही आमाल दिखती है, छप्पड़ पाड़ कर अता फरमा देती है। मेरा रब बड़ा रहीम है, करीम है। मुहर्रम रब करीम का महीना है, तो फिर क्यों ना रब करीम के महीने में रब करीम से मांग लिया जाए। आज वो वक्त है जब रब की ज़ात देने को तैयार है, और एक वक्त वो होता है जब बंदा रब से मांगता है। मुहर्रम वो महीना है कि जिसकी बुनियाद करबलाए शहदा से होती है, यानी साल का इख्तिताम ज़ुल्हज के महीने में दुम्बे की कुर्बानी से होता है, और साल का आगाज़ मुहर्रम के महीने करबलाए शहदा की शहादत से होता है, उनकी कुर्बानियों से होता है। मुहर्रम को अल्लाह का महीना कहा जाता है। इस महीने में हज़रत मूसा को फ़िरौन से फ़तह नसीब हुई। रब करीम ने पहाड़ों को बनाया, ज़मीनों को बनाया, आसमानों को बनाया। मुहर्रम के महीने में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। मुहर्रम के महीने में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकाला। मुहर्रम के महीने में यौम आखरत यानी क़यामत का दिन मुनक़िद होगा, जो कि 10 मुहर्रम जुम्मतुल मुबारक का दिन होगा। यानी कि रब करीम ने दुनिया को बनाने से लेकर दुनिया के इख्तिताम तक मुहर्रम के महीने में लिख दिया। इसी महीने में रिज़्क और दौलत की तकसीम भी होती है। आज अगर कोई रब से अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रिज़्क और दौलत चाहता है, ख़जाने लूटना चाहता है, दुनिया और आखिरत में कामयाबी को यकीनी बनाना चाहता है, ज़िंदगी के हर मकसद में कामयाबी को खुली आंखों से देखना चाहता है, तो आज ये 3 छोटे छोटे अमाल कर लो। 10 मुहर्रम के दिन ये 3 अमाल बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद से पढ़ें। रिज़्क और दौलत का इतना तूफ़ान आएगा कि आप तो क्या, आपकी आने वाली नस्लें भी हैरान रह जाएंगी, क्योंकि मेरा रब तो 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। आज अगर कोई नए साल के साथ नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहता है, तो ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लें। वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपने बिस्मिल्लाह पढ़ना है और अपनी हाजात की दिल में नियत करनी है। सबसे पहले जो आपने वजीफ़ा पढ़ना है वो अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों का वजीफ़ा है।
وہ صفاتی نام یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میری زمین پر کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جسے رزق کا ذمہ میں نے اپنے ذمہ نہ لیا ہو، پھر بھی ہم رزق کے لیے در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، جیلی پیروں فقیروں کے چکر لگاتے ہیں۔ 10 محرم کو اللہ تعالیٰ کو ان کے صفاتی ناموں سے پکاریں تو اللہ تعالیٰ بڑا ہی رحیم و کریم ہے، جو مانگو گے ضرور دے گا، بلکہ صرف بیتے نہیں بہترین سے نوازے گا۔ اس کے بعد جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ آپ اس قرآنی آیت کو ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ صرف 11 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے سے وہ پریشانیاں، وہ رکاوٹیں جس کی وجہ سے آپ کے کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہیں، کسی نہ کسی مصیبت کا سامنا ہوتا ہے، تو صرف 11 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے سے وہ تمام کی تمام پریشانیاں، مصیبتیں، رکاوٹیں انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائیں گی۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 11 بار پڑھنے کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے آخر میں ایک قرآنی سورت کو پڑھنا ہے۔ یہ سورت جو عرش الہی پر بیٹھے رب کو راضی کرنے کے لیے بہترین عمل ہے۔ رب شرک کرنے والے کو ناپسند کرتا ہے اور دوزخ میں قبر کی عذاب میں ڈالتا ہے، دنیا میں بھی ذلیل خوار ہوگا اور آخرت میں بھی جہنم کا ایندھن ہوگا۔ اور دوسری طرف رب کی وحدانیت بیان کرنے والے کو، رب کے وحدہ لا شریک پر یقین رکھنے والے کو رب پسند فرماتا ہے۔ وہ رب کے ذات دنیا میں بھی کامیاب کر دیتی ہے اور آخرت میں بھی کامیاب بنا دیتی ہے۔ آج اگر کوئی دنیا میں کامیاب ہونا چاہتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے تو یہ قرآنی سورت اخلاص کو پڑھ لے۔ سورت اخلاص جو کہ رب کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے، آپ نے سورت اخلاص کو صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ سورت اخلاص جسے ایک بار پڑھنے سے 1/3 قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے اور 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ خدا کا واسطہ ہے کہ اپنی قسمت کو چمکا لو۔ آخر میں سورت اخلاص پڑھنے کی دیر ہے، جب آپ ایک مکمل قرآن مجید کے برابر نیکیوں سے مالا مال ہو جائیں گے، پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین نہیں سکتی، کیونکہ جس بندے سے رب راضی ہو جائے، رب کا رسول راضی ہو جائے، وہ دنیا کے کسی بھی مقصد میں ناکام نہیں ہوتا۔ وہ جس طرف قدم بڑھاتا ہے، کامیابی اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ وہ جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہے، وہ سونا بن جاتی ہے۔ اکابرین فرماتے ہیں کہ خوش قسمت ہے وہ انسان جو یہ وظیفہ پڑھے گا۔ یہ 3 کام محرم کی 10 تاریخ کو کرے گا۔ یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اس بندے کو ہوگی جسے رب کی ذات رزق اور دولت سے نوازنا چاہتی ہے۔ آپ نے یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھنے ہیں۔ آپ نے وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر وہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ آخر میں درود پاک پڑھنے ساتھ ہی دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے، بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگیے گا، آنکھوں میں آنسو لیے، سجدے کی حالت میں مانگیے، اے رب کریم، آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ، ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر۔ ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، لیکن تیرے محبوب کی امت میں سے ہیں۔ ہم تیرے ہی بندے ہیں، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، جو تنہائی میں کیا یا محفل میں کیا، نادانی میں کیا یا انجانے میں کیا۔ اے اللہ، اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے معاف کر دے۔ تو اس طرح دعا مانگنے سے اللہ تعالیٰ تمہاری ہر خواہش پوری کرے گا۔ میرا رب بیتے نہیں بہترین سے نوازے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کو سنا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگا بن مانگے عطا فرمائے۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھے گا، نہ جانے کس کی آمین اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے اور وہ ہماری دعائیں قبول فرما لے۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔